Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to SEU Spoken English in Urdu. Friends, today I am going to teach you 10 sentences, 10 phrases that you can use when you express disagreement or with a suggestion or an offer. So then you can use these expressions. I taught 15 of them yesterday and I had 11 more that I'm going to teach you today, 10 or 11. ठीक है, तो 15 मैं आपको कल पढ़ा चुका था, 10-11 मेरे पास अभी और हैं, ये आज पढ़ा रहा हूँ। ये फ्रेजेस, ये सेंटेंसेस या एक्सप्रेशंस आपके कब यूज होते हैं? जब आपसे कोई काम करने के लिए कहता है, या आप कोई चीज़ की ऑफर करता है, किसी काम की, किसी डील की कोई ऑफर करता है, या फिर आपको कोई मशवरा देता है, आपसे कोई मशवरा तलब कर रहा होता है, और इन तमाम सूरत हालों में आप जो है उससे इनकार करते हैं, मना करते हैं। तो मना करने में आपका हमेशा एक जैसा मूड नहीं होता, एक जैसे एक्सप्रेशंस नहीं होते। कभी आप पोलाइट वे में मना करते हैं, कभी आप बहुत हाई वे में मना करते हैं, कभी मजाक में, कभी इस तरीके से। तो 25-26 मेरे पास इसके एक्सप्रेशंस थे, डिफरेंट स्टाइल्स थे, कि मतलब बहुत ज़्यादा आपके पास वैरायटी आ जाएगी। आप इसमें से 10-15 भी अगर याद कर लें तो आपकी इन्हेंस हो जाएगी इंग्लिश। इसमें आपको सबसे ईजी चीज़ ये है कि ग्रामर का कोई मसला नहीं है, ठीक है, ग्रामर का कोई इशू नहीं है। आपने सिर्फ और सिर्फ जो है इसके अंदर समझ लें कि रट्टा मारना है। आपने ये अगर याद कर लिए तो आपके लिए बस काम आसान है, आप इसको यूज़ करते रहें। और सबसे मेन चीज़ ये, आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। साथ साथ आप लाइव सेशन के अंदर भी इसकी प्रैक्टिस करते रहें और मुझे कमेंट करके बताते रहें, ताकि मैं अगर आपको गलती कर रहे हो तो चेक कर लूँ, और अगर आप बाद में वीडियो देखें लाइव सेशन के बाद, तब भी आप कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको किस एक्सप्रेशन की क्या एग्जाम्पल समझ में आ रही है अपने तौर पर, ताकि अगर आप सही बना रहे हैं तो मैं आपको बताऊं, गलत बना रहे हैं तो मैं आपको बताऊं। बाकी वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगेन वन रिक्वेस्ट ओनली, कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल स्पोकन इंग्लिश इन उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी मजीद वीडियोस आपको आती रहें, ठीक है। और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि जैसे मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं या मैं लाइव आऊं तो आपको नोटिफिकेशन भी उसकी मिल जाए। नाउ द 16th वन वी हैव हियर इज ड्रीम ऑन। ड्रीम ऑन का मतलब है, इंग्लिश मीनिंग भी अच्छा मैं आपको बताऊंगा, उर्दू मीनिंग भी बताऊंगा, और साथ में उसकी एक एग्जाम्पल भी बताऊंगा जिससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा। बाकी आपने साथ साथ एग्जाम्पल्स बनानी है। अच्छा, फैजान खान कहते हैं कि ऑडियो अच्छी है, चलो शुक्र है। अब आ रही है वीडियो अच्छी है, वीडियो भी अच्छी है, चलो शुक्र है। आपको वर्ड्स विजिबल हैं, ये भी बता दिएगा। अगर आप, अच्छा एक यहाँ पर आपको मैं सजेशन दे रहा हूँ, अगर आप लोग मोबाइल में देख रहे हैं और आप बिल्कुल अपना मोबाइल स्ट्रेट करके यानी वर्टिकल शेप में आप देख रहे हैं वीडियो को, तो हो सकता है आपको ये फॉन्ट जो है थोड़ी सी छोटी लगे, वर्ड्स छोटे लगे। तो आप अपने मोबाइल को लैंडस्केप में कर लें, ठीक है, पोर्ट्रेट मोड के बजाय लैंडस्केप में कर लें, लिटा लें स्क्रीन, तो आपको बिल्कुल जब फुल स्क्रीन हो जाएगा तो विजिबल हो जाएंगे सारे वर्ड्स, कोई उसमें मसला नहीं होगा। So the 16th one we have here is dream on, which means keep fantasizing about your desires, ठीक है। keep fantasizing और fantasizing दोनों करेक्ट हैं। fantasizing यहाँ, अच्छा साथ साथ मैं आपको अलग अलग टिप्स भी देता रहता हूँ एक्सेंट की, जो जो मुझे मालूम है अमेरिकन एक्सेंट के हवाले से। मैंने आपके सामने fantasizing को fantasizing पढ़ा। फेनेटाइज इसलिए पढ़ा क्योंकि जब अमेरिकन एक्सेंट के अंदर ऐसा होता है, जब टी जो है, टी के बाद एक वॉवल होगा, ठीक है, वॉवल का अल्फाबेट होगा और उससे पहले एन का वर्ड आता है, तो ऐसे टी को अमेरिकन रिमूव कर देते हैं, उसको पढ़ते नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, इंटरनेट को इनरनेट पढ़ते हैं, इंटरनेशनल को इंटरनेशनल पढ़ते हैं, रिप्रेजेंटेटिव को, अब ये रिप्रेजेंटेटिव है, यहाँ पर भी बीच में टी आ रहा है एन और एक वॉवल के दरमियान, तो रिप्रेजेंटेटिव पढ़ते हैं। तो इसी तरीके से कीप फैंटेसाइजिंग मींस कीप फेनेटाइजिंग, इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हैं। अच्छा जी, फैजान खान कहते हैं कि वीडियो अच्छी चल रही है, चलने शुक्र है। अच्छा जी, कीप फेनेटाइजिंग अबाउट योर ड्रीम्स यानी बस ख्वाब ही देखते रहो, बस ख्वाब ही देखते रहो, ये एक एक्सप्रेशन है। और इसकी एग्जाम्पल है आई विल बी अ मूवी स्टार ड्रीम ऑन, ठीक है, आई विल बी अ मूवी स्टार ड्रीम ऑन, यानी कि एक बंदा कहता है कि मैं मूवी स्टार बन जाऊंगा, तो दूसरा बंदा उसको आगे से एक्सप्रेशन कहता है ड्रीम ऑन, जिसका मतलब है कि बस तुम ख्वाब ही देखते रहो, इस चीज का तुम ख्वाब ही देख सकते हो, इसकी हकीकत में ऐसा काम नहीं हो सकता, ठीक है। यानी कि उसने आपको अपनी एक अपनी ख्वाहिश बताई या एक सजेशन बताया व्हाट्सोएवर, आपने आगे से उसका नेगेटिविटी में जवाब दिया
اور नेगेटिविटी में ऐसा जवाब दिया, आपने उसको समझाया कि सिर्फ तुम इसका ख्वाब देख सकते हो, ये हकीकत से जो है कोसों दूर है ये चीज. नाउ लेट्स मूव टू दी 17th वन. यहां पर मैं चाहूंगा कि आप भी कमेंट करके एक इसकी एग्जांपल बताएं ताकि मैं आपको फिर चेक करके बताऊं. नाउ लेट्स मूव टू दी 17th वन. 17th one behavior is not in your wildest dreams. Not in your wildest dreams, which means in English, it's not going to happen even in your boldest fantasies. यानी कि ऐसा हरगिज भी मुमकिन नहीं है. इट्स नॉट गोइंग टू हैपन, ऐसा हरगिज नहीं होने वाला. इवन इन योर बोल्डेस्ट फैंटेसीज, यानी तुम्हारी बहुत बड़ी से बड़ी कोई तुम्हारी ख्वाहिश क्यों ना हो, ठीक है, कितनी भी बड़ी, कितनी भी मजबूत कवी ख्वाहिश क्यों ना हो तुम्हारी, फिर भी ये चीज नहीं होने वाली. ठीक है, तो इसका ये वही मतलब सेम मीनिंग है, बोलने के अलग अलग सिचुएशंस, अलग अलग तरीके हैं. नॉर्मली सबका अंदर एक ही सेंस है तमाम उनके अंदर. ठीक है, नॉट इन योर वाइल्डेस्ट ड्रीम्स, यानी ऐसा अगेन हरगिज नहीं होने वाला तुम्हारे वाइल्डेस्ट ड्रीम्स के अंदर भी. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक बंदा कहता है, फर्स्ट पर्सन सेज, आई विल नेवर लव यू नॉट इन योर वाइल्डेस्ट ड्रीम्स. ठीक है, यानी एक बंदा दूसरे बंदे को कह रहा है कि मैं तुम्हें कभी भी तुमसे मोहब्बत नहीं करूंगा, तुमसे प्यार नहीं करूंगा, यहां तक कि तुम्हारे कहते हैं ख्वाब खरगोश में भी नहीं. इस तरह से अगर उर्दू में इसका कोई मुहावरा बनाना चाहें समझने के लिए, या तुम्हारे ख्वाबों में भी ऐसा नहीं मुमकिन नहीं है कि मैं कभी तुमसे प्यार करूंगा या कभी मैं तुम्हें पसंद करूंगा. ठीक है, नाउ लेट्स मूव टू दी 18th वन. 18th वन बिहेवियर इज यू विश. ये बहुत यूजफुल है, यू विश. अब देखें ग्रामेटिकली इसका कोई स्ट्रक्चर नहीं बनता. यू विश का अगर आप लफ्जी तर्जुमा करें यानी कि इन टर्म्स ऑफ ग्रामर्स, तो उसका मतलब है कि तुम ख्वाहिश करते हो. ठीक है, तुम ख्वाहिश कर, लेकिन यहाँ पर ये एक्सप्रेशन के तौर पर यूज होता है जिसका मतलब होता है इन इंग्लिश, यू विश इट वॉज ट्रू बट इट इज नॉट. यानी ये सिर्फ तुम्हारी एक ख्वाहिश थी, एक खुशफहमी थी तुम्हारी कि ये चीज हकीकत पर मबनी होती, ये चीज हकीकत होती, लेकिन ऐसा हरगिज है नहीं. ये चीज सच्चाई पर मबनी नहीं है. जो तुम सोच रहे हो, जो तुम्हारी ख्वाहिश है, तुम्हें गलत फहमी हो गई है इस चीज को लेकर के. फॉर एग्जाम्पल, there is a lot of well-paying jobs in this town and I'm going to get one. You wish in this economy a good job is hard to come by. ठीक है, पहला बंदा कहता है there is a lot of well-paying jobs in this town. इस इलाके के अंदर, इस शहर के अंदर बहुत सारी जो है अच्छी पेमेंट वाली, अच्छी तनख्वाह वाली जॉबें अवेलेबल हैं. ठीक है, and I'm going to get one. और मैं भी इसी तरीके से एक मुझे भी आसानी से मिल जाएगी, मैं भी एक जॉब जो है वो लेने वाला हूं. तो दूसरा बंदा उसको कहता है यू विश, ये तो सिर्फ तुम्हारी एक खाम ख्याली है, एक बस एक तुम्हारा एक ख्वाब है, एक ख्वाहिश है, खुशफहमी है. इन दिस इकोनॉमी अ गुड जॉब इज हार्ड टू कम बाय. इस मईशत के अंदर जो बुरा हाल हुआ है मुल्क की मईशत का, एक अच्छी जॉब मिलना बहुत मुश्किल है. हार्ड टू कम बाय मतलब ये हाथ आना, एक अच्छी जॉब बहुत ज्यादा मुश्किल है. ठीक है, नाउ लेट्स मूव टू दी 19th वन. यू आर आउट ऑफ लक. यू आर आउट ऑफ लक यानी कि आपकी बदकिस्मती है. आउट ऑफ लक, लक आपको पता है किस्मत को कहते हैं. आउट ऑफ लक का मतलब किस्मत से बाहर हैं आप, यानी कि आप फिलहाल इस मामले के अंदर खुशकिस्मत नहीं है. ये मामला आपके साथ खुशकिस्मती वाला नहीं है. जो आप चाहते थे कि आपके साथ हो वैसा नहीं होने वाला या वैसा नहीं हुआ. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, गिव मी सम पाई विल यू. यू आर आउट ऑफ लक, वी डोंट हैव एनी. ठीक है, गिव मी सम पाई, मुझे पाई कहते हैं इंग्लिश में मीठी चीज को, जैसे टिकिया वगैरह होती है हमारे यहाँ खाई जाती है, और बाज़ औक़ात समोसे को भी मेरे ख्याल से पाई कह लेते हैं. तो मतलब यह है कि गिव मी सम पाई विल यू, मुझे एक जो है समोसा दे दो फॉर एग्जाम्पल, या एक मीठी चीज खाने के लिए दे दो. विल यू, क्या तुम दोगे. अच्छा, ये एक टैग क्वेश्चन है. यहां पर मैं आपको एक और बात बता दूं. ठीक है, गिव मी सम पाई विल यू, इसका एग्जैक्ट तर्जुमा ऐसे होगा कि तुम मुझे एक समोसा दोगे ना. ये जो आखिर में ना आ रहा है, ये विल यू का मतलब यही है. ठीक है, टैग क्वेश्चन जब मैं पढ़ाऊंगा तो इन डिटेल वहां पर आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा. फिलहाल आप ये समझ लें, इसका जो एग्जैक्ट ट्रांसलेशन होगी
وہ یہ ہوگی کہ give me some pie, will you, مجھے ایک سموسا دے دو, تم دے دو گے نا, ٹھیک ہے, دے دو نا, اس طریقے سے. تو دوسرا بندہ کہتا ہے you are out of luck, we don't have any. جو سموسے کی دکان والا ہے, سموسے والا ہے, وہ کہتا ہے you are out of luck, آپ کی بدقسمتی ہے, ٹھیک ہے, آپ کی قسمت میں نہیں ہے, we don't have any, ہمارے پاس کوئی بھی اب سموسا باقی نہیں بچا, ہمارے پاس سموسے وغیرہ مٹھائی وغیرہ ختم ہو چکی ہے, آپ لیٹ آئے. اچھا جی, کمنٹ پڑھ لیتے ہیں. احمد ریاض سیز السلام علیکم سر, ہاؤ آر یو, آئی ہوپ ایوری تھنگ از اوکے. وعلیکم السلام احمد ریاض, ایوری تھنگ از فائن الحمد للہ. ہاؤ آر یو ڈوئنگ, واٹ آر یو ڈوئنگ, اینڈ آپ نے ابھی ابھی جوائن کیا ہے. وعلیکم السلام فراز, ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ مجھے آپ لوگ جو ہے وہ کمنٹ کر کے بتاتے رہو ایگزامپلس, تاکہ میں چیک کر کے آپ کو رائٹ اوے بتاتا رہوں. ناؤ لیٹس موو ٹو دی 20th ون, اوور مائی ڈیڈ باڈی. یہ بھی بہت زبردست ہے, یوزفل ہے. میری لاش پر سے, اوور مائی ڈیڈ باڈی, ٹھیک ہے. آپ سے کوئی ایک کام کرنے کے لیے آپ کو کوئی بولتا ہے, آپ کہتے ہو ایسا کام میں نہیں کروں گا, یہ ایک بندہ آپ کو مشورہ دیتا ہے کہ ہمیں ایسا کر لینا چاہیے, ٹھیک ہے. آپ کہتے ہو میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا, اتنی شدت سے آپ انکار کرتے ہو کہ آپ کہتے ہو کہ میری لاش پر سے گزر کر آپ یہ کام کر سکتے ہو, ورنہ جو ہے یہ کام ممکن نہیں ہے, میں یہ کام نہیں ہونے دوں گا. یعنی اتنا زیادہ آپ اس سے ڈس ایگری کر رہے ہو, ٹھیک ہے. اگین ڈس ایگریمنٹ سے ریلیٹڈ سارے ایکسپریشنس ہیں. سو فار ایگزامپل, آئی تھنک یور سن وانٹس ٹو میری دیٹ گرل, نو نیور, اوور مائی ڈیڈ باڈی, ٹھیک ہے. آئی تھنک یور سن وانٹس ٹو میری دیٹ گرل, ایک بندہ اپنے دوست کو کہتا ہے میں سمجھتا ہوں, میں سوچتا ہوں کہ تمہارا بیٹا جو ہے وہ اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے. تو باپ بولتا ہے نو نیور, نہیں نہیں, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. اوور مائی ڈیڈ باڈی مطلب میری لاش پر سے گزر کر اس کو جانا پڑے گا, میرا مرا ہوا منہ دیکھے گا میرا بیٹا اگر اس لڑکی سے شادی کرے گا, تو ایسا ہرگز بھی ممکن نہیں ہے, میں نہیں ہونے دوں گا. اچھا جی, سوری سر آج کا ٹاپک نہیں پتا مجھے. آج کا ٹاپک فراز وہی ہے, اگر آپ کل والے سیشن میں تھے, میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہوں گے, ادھر میں آپ کو ہائی لائٹ کر کے دکھا رہا ہوں, وہی کل ہم نے پڑھے تھے ایکسپریشنز ڈس ایگریمنٹ سے ریلیٹڈ. وین یو ایکسپریس ڈس ایگریمنٹ ود اے سجیشن اور آفر, جب آپ کسی کے سجیشن پر, کسی کے مشورے پر یا کسی کے آفر کے اوپر آپ انکار کرتے ہیں, تو انکار کرنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ایکسپریشنز ہوتے ہیں, تو جس کے اندر گرامر وغیرہ ریلیٹ نہیں کرتی. سمپلی آپ ان کو یاد کرنا ہے اور ان کو یوز کرنا ہے. زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں گے تو آپ کو سمجھ میں آتا رہے گا کہ اس کا کیسے کیسے یوز ہونا ہے, کن کن سچویشنز کے اندر. تو وہی میں نے آپ لوگ کو کل جو پڑھائے تھے 15 پڑھا دیے تھے, میرے پاس ٹوٹل 26 تھے, تو 11 جو ہے میں آپ کو آج پڑھانے والا ہوں انشاءاللہ, ٹھیک ہے. کل والی ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہو چینل کے اوپر, اور آج والی ویڈیو اب اگر آپ نے لیٹ جوائن کیا تو یہ ریکارڈ جب کمپلیٹ ہو جائے تو اسٹارٹ والے دیکھ لینا. Now let's move to the 21st one. The 21st one we have here is never in my life. وہی مطلب جیسے over my dead body جیسے کیا, اسی کے طریقے سے یہ بھی ہے never in my life, which means absolutely never, یعنی ہرگز نہیں, ہو ہی نہیں سکتا, ممکن ہی نہیں ہے, میرے جیتے جی تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا. فار ایگزامپل, اچھا آئی ایم سوری, اصل میں میرے گھر میں اے سی وغیرہ دوسرے روم میں لگ رہا ہے, تو تھوڑا سا کام وام ہو رہا ہے, آپ کو شاید ہیمر کی آواز آ رہی ہوگی, ٹھک ٹھک وغیرہ, تو آئی ایم سوری فار دیٹ. اب اس کا میں کچھ کر نہیں سکتا, یہی ٹائم ہے میرا لائیو آنے کا, تو انفارچونیٹلی تھوڑا سا اس کو آپ لوگ جو ہے وہ بیئر کر لو, ٹھیک ہے. 21 از نیور ان مائی لائف, ایبسلیوٹلی نیور, میرے جیتے جی تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا. فار ایگزامپل, آر یو گوئنگ ٹو ریٹرن ٹو یور انکلز ہوم, نیور ان مائی لائف, کیا تم اپنے انکل کے گھر, اپنے ماموں یا اپنے چچا کے گھر واپس جانے والے ہو, نیور ان مائی لائف, اپنی زندگی میں ایسا کام کبھی بھی نہیں کرنے والا, جیتے جی تو میں ایسا کام کبھی بھی نہیں کروں گا, ٹھیک ہے. مطلب وہ جب اپنے انکل کے, چاچا وغیرہ کے گھر رہنے گیا تو اس کو اتنا بیڈ ایکسپیرینس ہوا وہاں پر کہ اب وہ دوبارہ وہاں نہیں جانا چاہتا, ٹھیک ہے. تو اس لیے وہ کہتا ہے کہ نیور ان مائی لائف, آپ ایک کام دوبارہ نہیں کرنا چاہتے ہرگز کبھی بھی, جس کا آپ کو پاسٹ میں وہ کام کر کے بیڈ ایکسپیرینس رہا, تو وہاں پر آپ یہ ایکسپریشن یوز کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. Now let's move to the 22nd one. Not in 1,000 years. Not in 1,000 years, یعنی صدیوں میں بھی ایسا ممکن نہیں ہے. اچھا اگین یہاں پر دیکھیں آپ, میں نے 1000 کو صدیوں کے لفظ سے ٹرانسلیٹ کیا ہے.
وجہ یہ ہے کہ ہر زبان کا الگ الگ ایک محاورہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں کہ بھائی تم تو لاکھوں سے اچھے ہو, لیکن انگلش کے اندر 1000 یا 100 کا ورڈ کسی میکسیمم اماؤنٹ کو, بڑے اماؤنٹ کو شو کرنے کے لیے ہوتا ہے. لیکس, کروڑ یا ارب وغیرہ کا, یہ ملین یا بلین والے جو ورڈز ہیں یہ اتنے یوز نہیں ہوتے, زیادہ یوز ہوتا ہے 1000 کا یا 100 کا یوز ہوتا ہے, جو میں نے ایکسپریشن نارملی پڑھے ہیں. اردو میں ہم جب کسی بڑے اماؤنٹ کو, بڑی کوانٹٹی کو شو کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو صدیوں کا لفظ یا لاکھوں کا لفظ, صدی مطلب 100 سال, ٹھیک ہے, اس طریقے سے ہم الفاظ استعمال کرتے ہیں. تو یہاں پر جو اردو میں اپروپریٹ ہے وہ میں نے لکھ دیا. ناٹ ان 1000 years, یعنی صدیوں میں بھی ایسا نہیں ہونے والا. فار ایگزامپل, ول یو ایور فارگیو یور فرینڈ ناٹ ان 1000 years, کیا تم کبھی اپنے دوست کو معاف کرو گے؟ ناٹ ان 1000 years, میں اگلے 1000 سال میں بھی جو ہے اپنے دوست کو معاف نہیں کروں گا, یعنی میں ایسا ہرگز نہیں کرنے والا. نمبر 23 is 1000 times no, یعنی absolutely not, 1000 بار نہ. ہزاروں بار بھی تم مجھ سے اگر یہ سوال کرو گے, ایک بندہ آپ سے کیا ہوتا ہے کہ ایک بات آپ سے کہتا ہے, آپ نے اس کی ڈس ایگری کر دیا, نو آئی ڈونٹ وانٹ دیٹ, نو آئی ڈونٹ ڈو دیٹ, ٹھیک ہے, آئی ول ناٹ ڈو دیٹ فار یو. لیکن پھر وہ آپ سے پوچھتا ہے, پھر پوچھتا ہے, بار بار آپ کو تنگ کرتا رہتا ہے پوچھ کے, تو پھر آپ وہاں پر کہتے ہو کہ 1000 times no, 1000 بار بھی تم مجھ سے پوچھ لو میرا جواب سیم رہے گا. فار ایگزامپل, why don't you get along with your cousin? The old incident is forgotten. No, 1000 times no. No, 1000 times no. جس طریقے سے میں بول رہا ہوں نارملی بولا اسی طریقے سے جاتے ہیں ایکسپریشنز کو, ٹھیک ہے. اگین ایک چیز آپ کو میں بتا دوں, کمیونیکیشن کے اندر, کنورسیشن کے اندر آپ کے ورڈز تو میٹر کرتے ہی کرتے ہیں, لیکن ورڈز سے زیادہ آپ کے ایکسپریشنز میٹر کرتے ہیں. یہاں ایکسپریشن سے میں یہ الفاظ مراد نہیں لے رہا, میرا مطلب ہے کہ آپ اس کو بولتے کس طریقے سے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کے بولنے کا جو انداز ہے, جو دا وے یو ٹاک, دا اسٹائل آف یور ٹاکنگ, دیٹ انڈیکیٹس اینڈ دیٹ ایکسپریس یور فیلنگس, ٹھیک ہے. Why don't you get along with your cousin? The old incident is forgotten. No, 1000 times no. ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے آپ ایک اپنی جو ہے وہ نگیٹیوٹی بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ سے کہتا ہے کہ تو اپنے کزن کے ساتھ کیوں نہیں رہ لیتے. The old incident is forgotten. جو پرانا حادثہ تھا وہ اب بلایا جا چکا ہے. یعنی فار ایگزامپل آپ کی ماضی میں, پاسٹ میں اپنے کزن سے کسی بات پر لڑائی ہو گئی, آپ کے کزن نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا, واٹس ایور کچھ بھی کیا, جس کی وجہ سے آپ نے اس سے قطع تعلق ہی کر لی, تعلق ختم کر دیا. یو ہیو نو ریلیشن ود یور کزن رائٹ ناؤ. آپ کو ایک دوست کہتا ہے, ایک دوسرا کزن کہتا ہے کہ وائی ڈونٹ یو گیٹ along with your cousin, تو اپنے کزن کے ساتھ دوبارہ سے کیوں رشتہ قائم نہیں کر لیتے, ٹھیک ہے. گیٹ along with ایکچولی ایک فریزل ورب ہے جس کا مطلب ہے کسی کے ساتھ ریلیشن شپ اختیار کر لینا. یہ آپ کو ایک فریزل ورب بھی یہاں پہ میں نے بتا دیا. دا اولڈ انسیڈنٹ از فارگوٹن, جو پرانا واقعہ ہے وہ اب بلایا جا چکا ہے, ٹھیک ہے. نو, 1000 times no, نہیں, ایسا ہرگز نہیں ہے, میں اس کو ابھی بھی نہیں بھولا ہوں, تو اس لیے میں اس سے اب تعلق قائم کرنا نہیں چاہتا. نمبر 24 we have here is, آپ لوگ کو سمجھ میں آ رہے ہیں؟ کوئی اگر سمجھ میں نہیں آ رہا تو میں ریپیٹ کر دوں گا, مجھے کمنٹ کر کے بتاتے رہیں, اس سے انٹریکشن ایک بنی رہتی ہے تو مزہ آتا ہے پڑھانے میں. نمبر 24 we have here is I would rather die, which means I don't want it at all. I would rather die مطلب میں اس معاملے میں تو مرنے کو ترجیح دوں گا ایسا کرنے سے, مطلب میں ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہوں گا, اس کے بجائے تو میں مرنا پسند کروں گا, ٹھیک ہے. رادر کا ورڈ یوز ہوتا ہے وڈ رادر, یہ ایکچولی یہ جو آئیڈ ہے نا یہ ایسے ہے, آئی وڈ, تو وڈ کی کانٹریکشن کے اندر ہم اس کو ایسے لکھ دیتے ہیں آئیڈ کر کے, آئیڈ رادر ڈائی, یعنی کہ میں اس کام کے اوپر مرنے کو ترجیح دوں گا. فار ایگزامپل, وائی ڈونٹ یو گیٹ reconciled with your brother? No way, I would rather die. اچھا, reconciled کا مجھے آئیڈیا تو ہے مطلب کیا ہے, لیکن اس کا ایگزیکٹ میننگ نہیں پتا مجھے, تو اس کو ساتھ کے ساتھ یہاں پر چیک کر لیتے ہیں گوگل کے اوپر, تاکہ میں آپ کو ایگزیکٹ جو ہے وہ بتا دوں. راضی کرنا, صلح کرنا, میرے ذہن میں بھی کچھ ایسے ہی آ رہا تھا, لیکن ایگزیکٹ مجھے ورڈ کلک نہیں کر رہا تھا اس کا, تو میں نے چیک کر لیا, ٹھیک ہے. I would rather die
वाई डोंट यू गेट रिकनसाइल्ड विद योर ब्रदर, तो अपने भाई से दोबारा से सुलह क्यों नहीं कर लेते, उसको दोबारा से राजी क्यों नहीं कर लेते अपने भाई को तुम? नो वे, आई वुड रादर डाई। नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो हरगिज नहीं हो सकता। मैं उसको राजी करने के बजाय या उससे हाथ मिलाने के बजाय मैं मरना पसंद करूंगा। ठीक है, लग रहा है कोई बहुत बड़ी जो है वो झगड़ा वगैरह हो गया भाई के साथ। तो ये सीन है। नाउ लेट्स मूव टू दी 25th वन। द 25th वन वी हैव हियर इज I'd sooner die। ये भी वही उसी की तरह है, I would rather die की तरह। I'd sooner die, इससे तो बेहतर है ये है कि मैं मर जाऊं। मतलब सेम सेम सेंस है, सेम मीनिंग है। कैन यू फॉरगिव योर एक्स हस्बैंड, क्या तुम अपने गुज़िश्ता शौहर को माफ कर सकोगी, कर सकती हो? आफ्टर ऑल ही हैज डन, आफ्टर ऑल ही हैज डन, I'd sooner die। ठीक है, तो जो बीवी है वो कहती है अपनी दोस्त को कि आफ्टर ऑल ही हैज डन, इसके बाद जो कुछ उसने किया, इस सब के बाद जो जो उसने ज्यादतियां मेरे साथ करी, जुल्म ज्यादती मेरे साथ करी, उसके बाद मैं मरना पसंद करूंगी। इससे बेहतर तो ये है कि मैं जल्द अज जल्द मर जाऊं, बजाय इसके कि मैं उसके साथ उसको माफ कर दूं या उसके साथ कोई रिलेशन दोबारा से रखूं। तो मैं उसको कभी भी माफ नहीं करूंगी, उसके ऊपर मैं अगेन मरने को तरजीह दूंगी या मरना जो है मैं पसंद करूंगी। Now let's move to the last one, last but not least, 26th one, under no circumstances, which again means no ever or never। ठीक है, यानी किसी हाल में भी नहीं। सर्कमटेंस कहते हैं, आपको बता दूं, हालात को, हाल वगैरह को। ठीक है, तो अंडर नो सर्कमटेंसेस यानी किसी भी हाल में ऐसा मुमकिन नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, आर यू गोइंग टू सबमिट योर एप्लीकेशन वन मोर टाइम? आर यू गोइंग टू सबमिट योर एप्लीकेशन वन मोर टाइम? क्या आप अपनी एप्लीकेशन एक मरतबा दोबारा जमा कराने वाले हैं? अंडर नो सर्कमटेंसेस विल आई डू दैट अगेन। ठीक है, अंडर नो सर्कमटेंसेस विल आई डू दैट अगेन, यानी कि किसी भी हाल में मैं ऐसा नहीं करने वाला, दोबारा ऐसा मैं हरगिज भी नहीं करूंगा। ठीक है, सो दैट्स इट फॉर द डे। आप लोगों ने अब क्या करना है, इसकी प्रैक्टिस करनी है। कोई भी अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके मुझे बता दें, मैं रिपीट भी कर दूंगा, कोई ऐसा मसला नहीं है। बाकी जितने भी आज मैंने आपको सिखाए इनकी भी प्रैक्टिस करनी है, अपने कमेंट में करके बतानी है, लाइक करनी है वीडियो, शेयर करनी है अपने फ्रेंड्स के साथ। और ऐसी मजीद वीडियोस के लिए मेरा चैनल स्पोकन इंग्लिश इन उर्दू आपने सब्सक्राइब करना है। अब अगर आप लोग का कोई सवाल है इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड तो वो आप जो है कर सकते हैं, आई विल आंसर इट राइट अवे। अच्छा, आप लोग को एक और चीज बता दूं, ये मेरा पेज है स्पोकन इंग्लिश इन उर्दू के नाम से फेसबुक के ऊपर, जिसके ऊपर अभी 3394 लाइक्स हो चुके हैं। ठीक है, फॉलोवर्स भी अच्छे खासे हैं, 3500 से ज़्यादा फॉलोवर्स हैं, और जिसके ऊपर मैं डेली आप देख सकते हैं क्विज वगैरह भी करता हूँ और क्वेश्चन आंसर्स करता हूँ और लेसन्स जो है वो इन रिटन पढ़ाता रहता हूँ। ठीक है, तो ये भी आप लाइक कर सकते हैं अगर इसको ज्वाइन करना चाह रहे हैं। और बाकी वीडियोस के लिए तो मेरा चैनल ही आप सब्सक्राइब करें कि वीडियोस में वहीं पर ही डालता हूँ। दैट्स इट फॉर द डे, आई गेस दैट्स ऑल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। टेक केयर ऑफ योर सेल्फ। अस्सलाम वालेकुम।